अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और ईद मुबारक पाकिस्तान और अहले तुर्की को बेराम मुबारक। तुर्की और पाकिस्तान के ताल्लुकात हमेशा बहुत प्यार भरे, बड़े मिसाली रहे हैं और हमसे उनकी बहुत सारी चीज़ें मिलती जुलती हैं। सिर्फ चंद पॉइंट्स ही नहीं हैं जिन पर हम एक जैसे हैं। आप देखें, कल्चर बहुत मिलता जुलता है, हमारी सोशल वैल्यूज़ बहुत मिलती जुलती हैं, हमारे नॉर्म्स बहुत मिलते जुलते हैं, हमारी प्रेफरेंसेस, हमारी पसंद नापसंद, बहुत सारी चीज़ें मिलती जुलती हैं। और हम सब जानते हैं कि तुर्की से पाकिस्तान के हमेशा बड़े इज़्ज़त, एहतराम, मोहब्बत के ताल्लुकात रहे हैं। और आज मैं उसी ताल्लुक़ की बहुत ही खूबसूरत कड़ी लेकर इस वक्त पाकिस्तान टेलीविज़न पर आपके सामने हूँ और उस खूबसूरत कड़ी का नाम है अर्तुगरुल गाज़ी। इस खूबसूरत सिलसिले का आगाज़ कैसे हुआ, पहले तो थोड़ा मैं आपको ये याद करा दूँ। भाई हुआ ये कि जैसे ही प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने अपना मनसब संभाला, बहुत सारे वादे और इरादे उन्होंने ज़ाहिर किए जब, तो उसमें से एक ये भी कहा कि TRT यानी टर्किश जो चैनल है उस पर एक बेहतरीन प्रोडक्शन अर्तुगरुल गाज़ी जो है वो हमें PTV पर भी नशर करना चाहिए। बस उसके बाद क्या था, सारी आवाम ने न सिर्फ सोशल मीडिया, हर फोरम को यूज़ करते हुए पाकिस्तान टेलीविज़न से ये सवाल शुरू कर दिए कि ये कब आएगा, ये प्रोडक्शन हमें कब देखने को मिलेगी। और फाइनली इसका आगाज़ हुआ लास्ट रमज़ान में। आप जानते हैं कि अर्तुगरुल गाज़ी की पहली EP यानी पहली एपिसोड जो थी वो पहले रमज़ान को नशर हुई और उसके बाद सब ने कुछ नहीं देखा सिवाय इसके। पूरा पाकिस्तान जो है, और ख़ास तौर पर एक ऐसी फ़िज़ा जहाँ के पेंडेमिक भी चल रहा है, आपको घर में भी रहना है, आपकी समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या करें, और इतनी नेगेटिविटी और इतनी मायूसी, इस सब में एक उम्मीद की किरण जो है वो इस प्रोडक्शन को देखते हुए हमें नज़र आई। और उसके बाद सब के सब इसके हर किरदार के प्यार में मुब्तला हो गए, वो घर का बच्चा हो, बड़ा हो, बुज़ुर्ग हो। और मेरे अपने घर का आलम ये था कि मेरे मियाँ, मतलब हर कमरे में हर एक के TV पर सिर्फ ये चल रहा होता था। और कभी हम सब मिलके हंसते थे कि डिस्कशन टेबल पर जो खाने की हो रही होती थी वो ये होती थी, अगले EP में क्या होगा, उसने ये कर दिया, उसका कल का डायलॉग ये था। तो ये सिर्फ आई एम श्योर मेरे घर की दास्तान नहीं है, ये पाकिस्तान के हर घर की दास्तान है। और अब तो मत पूछिए कि जब सोशल मीडिया पे ये देखते हैं कि बल्कि पाकिस्तानी बहुत सारी प्रोडक्ट्स तो इसके नाम की आ गई हैं, इसका हर कैरेक्टर जो है वो हमारी अपनी ज़िंदगियों में रच बस गया है। तो गोया हमने तुर्की के अर्तुगरुल को पाकिस्तानी अर्तुगरुल बना दिया। लेकिन इसके दूसरे इफ़ेक्ट्स क्या हुए, इस पर हम बात करेंगे। बहुत ही पॉजिटिव सोसाइटी पे इफ़ेक्ट क्या आए हमारी पूरी कौम पर, इस पर ज़रूर बात करेंगे। मैं और आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, अपनी हिस्ट्री जानना, उस पर फ़ख्र करना, अपने किरदारों को जानना कितना ज़रूरी था इस वक्त हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए। लेकिन एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात ये कि ये इतना बड़ा हिट रहा, इतनी बड़ी कामयाबी, लेकिन क्या कभी आपने और मैंने ये सोचा, आवाज़ किसी भी किरदार को ज़िंदगी देने में एक बहुत ही वाइटल रोल प्ले करती है। अब देखें, अगर हम सलमान शाह का किरदार लें और सोचें तो सिर्फ अगर मैं उनको म्यूट कर दूं तो मुझे कुछ समझ में नहीं आएगा। उनकी पर्सनैलिटी कैसी है, वो कैसे बात करते हैं, उनकी लीडरशिप स्किल्स कैसी हैं। लेकिन जब उसमें मैं वो आवाज़ डाल देती हूँ तो मुझे बहुत सारी चीज़ें पता चल जाती हैं, एक जुमला ही सुन के कि ये पर्सनैलिटी कैसी होगी। तो आवाज़ इतनी इम्पॉर्टेंट होती है। वैसे तो हमने पाकिस्तान में बहुत सारी चीज़ों को हम साइड में कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, लेकिन ये भी हमारी डबिंग इंडस्ट्री जो है ये भी बहुत ऐसा है हुआ कि इसको कोई पहचान नहीं मिली, इसको नाम नहीं मिला, इसको चेहरा नहीं मिला। सो आज पाकिस्तान टेलीविज़न ने हमेशा की तरह बहुत सारी चीज़ों को पहले शुरू करने में पाकिस्तान टेलीविज़न का हाथ रहा है। इसी तरह आज हमारी इस इंडस्ट्री को अप्रिशिएट करने का टाइम है और ख़ास तौर पर हमारे इस ड्रामा सीरियल को हिट करने में जिन जिन लोगों का किरदार रहा है मैं आपको आज उनसे मिलवाऊंगी। एक तो अर्तुगरुल गाज़ी और फिर उनके 3 दोस्त। तो मैं सबसे पहले आपको मिलवाने जा रही हूँ आज 3 दोस्तों से, अर्तुगरुल के 3 जंगजुओं से। अस्सलाम वालेकुम नईम, क्या हाल चाल है आपके? आप कैसी हैं? ठीक ठाक? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपकी आवाज़ सुनते ही हमें पता चल गया कि हम तुर्गुत से बात कर रहे हैं। क्या हाल चाल है? ईद मुबारक। ईद मुबारक आपको, सभी को, सभी देखने वालों को। जी, तो अब हम बात करेंगे दुआन से।
اور ان کا اپنا نام بھی ارطغرل چودھری ہے. السلام علیکم چودھری صاحب. وعلیکم السلام. عرف دوان. یا عرف دوان. ہاں, ہم بات کریں گے بمسی سے. ناصر صاحب السلام علیکم, عید مبارک. خیر مبارک. جب ترگت یہاں موجود ہیں تو آئیکز نہ ہوں, ایسا نہیں ہو سکتا. ایمن السلام علیکم, عید مبارک. وعلیکم السلام, عید مبارک آپ کو بھی اور سب دیکھنے والوں کو عید مبارک. تو اب ہم آپ کی جس شخصیت سے ملاقات کروانے جا رہے ہیں وہ اس ڈرامے کی انگلش ٹرانسلیشن سے اردو ٹرانسلیشن, سب سے بڑا مرحلہ. فہیم مجاہد ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم, عید مبارک فہیم. جی وعلیکم السلام, آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک اور دیکھنے والوں کو بھی بہت زیادہ عید مبارک. پاکستان ٹیلی ویژن نے اتنا بڑا معرکہ سر کر لیا, یہ اتنی ہٹ سیریل, جو کہ یہ بھی میں آپ دیکھنے والوں کو بتانا چاہوں گی کہ یہ ہٹ تو اوبویسلی بہت ہی خوبصورت پروڈکشن, ہسٹری کی اپنی, ظاہر ہے اس کی اپنی ایک ویلیو تھی, لیکن جب سے یہ ڈرامہ اردو میں یہ اس طرح سے ٹرانسلیٹ ہوا ہے, اور میرا خیال ہے اس کے تو شاید جتنی ویورشپ پہلے تھی ڈبل ٹرپل ہو گئی ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. جب یہ پاکستان نے اون کیا, پاکستان ٹیلی ویژن نے اس کو اون کیا, تو نو ڈاؤٹ اس ڈرامے نے تو واقعی ایک نئی تاریخ رقم کر دی. وہ ہماری جو اردو لینگویج ہے وہ اتنے وائڈ ریجن کے اندر دیکھی جاتی ہے, پورے ایشیا کے اندر, تو اس وجہ سے اس کی ویورشپ ہیز ایکچولی ٹرپلڈ ڈیورنگ دس ٹائم پیریڈ, جتنی ایپیسوڈز ہم نے یہاں پر اپنے پاس سے چلائی ہیں اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے, کہ وہ اوریجنل ٹرکش کانٹینٹ تک کو کراس کر گیا ہے. ارطغرل جو پاکستان آ کر ہیرو بنا ہے. یہ آپ لوگوں کے لیے کتنا مشکل تھا اپنے نام کو, اور پھر اس میں بہت سارے نام, ظاہر ہے ٹرکش نام ہے, تو آپ لوگوں کو اس کو پروناؤنس کرنا. میں تو آج رٹے مار مار کے عید کے دن تھک گئی, ان لوگوں نے صحیح ایکسرسائز پہ لگایا. ہوتا یہ ہے جب آپ کو اسکرپٹ دکھایا جاتا ہے تو شروع میں آپ بھی یہی غلطیاں کریں جو اس وقت آپ کر رہی ہیں. کئی دن ہم لوگوں نے بھی رٹے مارے ہیں, تب کئی دن ایسا ہوتا ہے کہ گڑبڑ چل رہی ہے تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ آپ اسموتھ ہو جاتے ہیں اور آپ لیتے لیتے نام بالکل ون ٹیک میں نام لیتے ہیں. شروع میں تو پرابلم ہو رہی ہوتی ہے. آپ نے وہ شروع میں اپنا پہلا وائس اوور کرنے سے پہلے کتنی دفعہ کتنے ایپیسوڈز دیکھ لیے تھے؟ میں نے صرف اسکرپٹ دیکھا تھا اور اس کے 2-3 سینز دیکھے تھے, کیونکہ سینز دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. ترگت کیسا ہے وہ ظاہر ہے میری شخصیت اور ترگت کی بالکل الگ ہے. اب جب میں کام کر رہا ہوں تو مجھے نعیم نہیں ہونا, مجھے ترگت بن جانا ہے. ترگت بن جانا, میرا بولنا چلنا. جی. اور ایک وقت ایسا آتا ہے اپنی نارمل لائف میں ترگت ہو جاتا ہے, دماغ کے اندر ترگت آ گیا نا, بالکل گھوڑے پہ جانے کا دل کرتا ہے. ناشتے میں وہ لیمب جو ہوتا ہے, بھیڑ ہوتی ہے, وہ کھانے کا دل کر رہا ہوتا ہے. ایمن ذرا اس وقت ڈائلاگ ہو جائے نا تھوڑا سا کوئی. تمہاری یادوں کے زندان نے مجھے جینے کا حوصلہ دیا ہے. مجھ سے اب اور انتظار نہیں ہوتا. سچ پوچھو تو مجھ سے بھی اب انتظار نہیں ہوتا. میں کل ہی سرداروں اور تمہارے بابا سے تمہارے اور اپنے نکاح کی بات کرتا ہوں. دیکھنا تم ایسی لگو گی کہ اس قبیلے کی ساری عورتیں تم پر رش کریں گی, انشاءاللہ. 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 اچھا یہ مجھے بتائیں دوان, جب یہ آپ تینوں کے کوئی ایسا سین ہے جس میں, بلکہ اگر ہم پہلی ایپی کا پہلا سین یاد کریں جس میں آپ چاروں جاتے ہیں شکار پر, تو وہ چاروں ساتھ ایک روم میں ہوتے ہیں اور پھر آڈیو ریکارڈ ہوتی ہے, کیسے ہوتا ہے, مطلب الگ الگ ہوتی ہے, پھر ایکسپریشن کیسے آتے ہیں اس طرح سے؟ یہی محنت ہے بیسکلی. فیل سب کو یہی آتی ہے کہ شاید یہ ایک کمرے میں بیٹھے ہیں اور ایک مائک لگا ہوا ہے اور اس کے ارد گرد سب بیٹھ کر ایک ساتھ اپنے اپنے اسکرپٹ ہاتھ میں لے کر پورا جو ہے وہ ڈب کر رہے ہیں, تو فیل یہی آتی ہے. اچھا جی, پاکستان آج ہم نے ان سے دوان سے یہ پوچھنا ہے, میں آپ سے, جیسے آپ نے کہا کہ آپ کا اصل نام جو ظاہر ارطغرل چودھری ہے, ان کے ابا نے چونکہ ان کو ہسٹری معلوم تھی, اس ایسوسیشن, اس پیار کی وجہ سے آپ کا نام رکھا. کیا آپ کو معلوم تھا, یہ آپ نے کیریکٹر پہلے پڑھا تھا کہ میرا نام کس کے اوپر رکھا گیا ہے اور کیا ہے؟ وہ جب میں تھوڑا سا جب سمجھدار ہوا تو ظاہر اپنا نام تھا, جب لینا شروع کیا تو میں نے پوچھا, کیونکہ مجھ سے لوگ پوچھتے تھے, اسکول وغیرہ میں پوچھ لیا کرتے تھے, تو ڈیڈ نے مجھے اس کی ہسٹری باقاعدہ بتائی کہ بیٹا یہ ایک قبیلہ تھا, اس کے ایک سردار سلیمان شاہ کا بیٹا تھا ارطغرل, اور یہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ یہ ترکی کا پہلا وہ مسلم واریر تھا جو باقاعدہ طور پر سب کے سامنے آیا, ایک انقلاب لے کر آیا, اس کے بعد ترکی باقاعدہ طور پر سلطنت عثمانیہ کے راستے پہ چل پڑا. ترگت کو تو یہ لگنے لگا ہے کہ یہ گھوڑے پہ موٹر سائیکل پہ جا رہے تھے تو ان کو دل چاہتا ہے کہ گھوڑا آ جائے اور میں گھوڑے پہ. آپ میں بھی کچھ ایسی چینجز آئی ہیں خواہشات میں؟ بالکل ایسا تھا کہ شوق ہوا ہے تلوار بازی سیکھنے کا, کہ تلوار چلانا سیکھیں. ناصر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ بمسی ایک ایسا کیریکٹر جو کہ جنگجو ہے, اس کا بہت جانثار دوست ہے ارطغرل کا, اور اپنی فیملی کے طور بالکل ارطغرل کی فیملی کو اپنی فیملی سمجھتا ہے, اور خاص بات یہ ہے کہ 2 تلواروں سے لڑتا ہے, دونوں ہاتھوں سے لڑتا ہے. تو
یہ رول کرتے ہوئے آپ سے کتنا ڈفرینٹ تھا؟ آپ کو آواز میں وہ ایکسپریشن لانا کتنا کیسے؟ شروع میں مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ اتنا لوئل اور اتنا پیارا کیریکٹر ہے. بعد میں اندازہ ہوا جہاں وہ ایگریسو ہے بہت اور ایٹ دا سیم ٹائم وہ بہت سافٹ بھی ہے. بہت سافٹ ہے ہاں اور بہت لوئل ہے لوئل. کہ وہ اس کی واقعی میں پوری فیملی, ارطغرل کی فیملی اس کی فیملی ہے. ہاں اینڈ دیٹس اٹ. ہاں اس کا صرف ایک ہی شوق ہے, کھانا اور لڑنا. کھانا. بلکہ دو شوق ہے, ایک کھانا اور ایک لڑنا. اور ایک لڑنا. ایون تمہارے لیے کتنا ڈیفیکلٹ تھا یہ رول؟ ویریشنز بہت ہیں اس میں, رومانٹک بھی ہے اور فائٹر بھی ہے, اپنے ہر حالات سے ڈرتی ہے, پھر باپ کی ایک فرما بردار بیٹی بھی ہے. ایسا تھا کہ میں اپنے آپ کو ہی نبھا رہی ہوں. ہم اس رول سے اپنے آپ کو کیوں ریلیٹ, کیونکہ جس طرح کی ہماری عورت, ہماری ماں, ہماری بھابھی, ہمارے گھر میں جو عورتیں ہوتی ہیں ان کی ویلیوز ہے نا, وہاں بھی وہی سسٹم ہے, اس لیے ہم نے بہت جلدی کنیکٹ کر لیا ان رول سے, بہت جلدی, کیونکہ ہمیں لگا ہم آ رہے ہیں, ہے نا. بالکل. اچھا چلیں چھوٹا سا ایگزام لیتے ہیں نا آئیکس کا. ایمن کا مطلب کیا ہے؟ راگ ایمن میوزک سے کنیکٹڈ. اچھا تو آئیکس اور ایمن جو ہے وہ میوزک سے کنیکٹڈ ہے؟ آئیکس کا نہیں پتا لیکن ایمن ہے میوزک سے کنیکٹڈ رہے. جی جی بالکل. اور آپ کی فیوریٹ سنگر؟ نازیہ. عید کا دن بھی ہے اور ہم اپنی اتنی اچھی بہترین پروڈکشن کو سیلیبریٹ بھی کر رہے ہیں, تو اس وقت اچھا ہے وقت کہ میں آپ سے ریکویسٹ کروں کہ کچھ اپنی خوبصورت آواز میں. دل کی لگی کچھ اور بھی دل کو دیوانہ کرے, میری التجا ہے خدا سے دعا ہے دو دل جدا نہ کرے, ہو دل کی لگی کچھ اور بھی دل کو دیوانہ کرے. جی فہیم, کتنا مشکل تھا انگریزی کو اردو میں ڈھالنا؟ اس میں لنگوسٹکس کے حساب سے تو زیادہ اتنا کوئی مشکل نہیں ہوئی. اصل جو بات ہوتی ہے کہ وہ جو لپ سنک چل رہا ہوتا ہے, کیونکہ اوبیسلی وہ تو پیچھے جو وہ بول چکے, جو ریکارڈ ہو چکا وہ تو اپنی جگہ پر موجود ہی ہے. آپ نے اس کو ہی اپنے الفاظ کے ذخیرے میں سے نکال کر اور اسی لینتھ کے حساب سے اس کو بٹھانا ہے. تو یہ ایک مشکل کام ہوتا ہے کہ وہی الفاظ اور اس کا کانٹیکسٹ بھی چینج نہ ہو. مطلب یہ آپ مجھے بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ اتنا مشکل کام کرتے ہیں, اسکرین سامنے ہوتی ہے, آپ ایک ڈائلاگ دیکھتے ہیں پھر لکھتے ہیں, اس سے ملتا جلتا ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. نہ کریں, ایسا ہی ہوتا ہے کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسا لپ سنک چل رہا ہے, جو جس طرح سے وہ بولنا چاہ رہے شکر ہیں. اللہ مجھے تو نے ایسی جاب نہیں دی, میں تو بری طرح فیل ہوتی. مطلب یہ تو بہت مشکل کام ہے بھائی. وہی کانٹیکسٹ رہے بات کا, اس سے کوئی چیز جو ہے نا وہ چینج نہ ہو, ڈائیورٹ نہ ہو, تھوڑی ڈائیورٹ نہ ہو, بالکل بھی ڈائگریس نہ ہو اس سے. اس میں سب سے زیادہ جو اچھی چیز جس میں کرنے میں جو مجھے سب سے زیادہ مزہ آیا وہ تھی جہاں پر یہ آپ کی نریشنز ہوتی ہیں نا بیسیکلی, جس کے اوپر لوگ یعنی کہ گھوڑوں پر جا رہے ہیں اور وہ پیچھے وائس اوور جو ہے وہ چل رہا ہے, اس میں آپ کو مارجن ملتا ہے کہ آپ اپنے حساب سے اس کے اوپر جو ہے نا وہ الفاظ استعمال کر سکتے کیونکہ آپ کو کچھ سنک نہیں کرنا ہوتا. Exactly. منہ سے کچھ نہیں منہ ملا. وہاں پر آپ کو یو ہیو ٹو دا میسج دیٹ یو وانٹ ٹو ڈیلیور, دا کرکس آف دا میسج, یہ ساری چیزیں بڑی کلیئرلی اس کے اندر جو ہے نا آپ استعمال کر سکتے ہیں. پاکستان آئی ایم شیور جتنا میں سیکھ رہی ہوں اتنا ہی آپ لوگ بھی سیکھ رہے ہوں گے, کیونکہ میں نے تو پھر بھی ٹی وی پہ کام کیا, لیکن اس کے باوجود مجھے نہیں پتا تھا کہ ڈبنگ اتنی مشکل ہوتی ہے اور اتنی بڑی پوری اس کے پیچھے ایک سائنس ہے. کمینڈیبل جاب, زبردست بھائی, کیا بات ہے. تو تھینک یو ویری مچ. ابھی آپ نے کہیں نہیں جانا, صرف تھوڑی دیر کے لیے ہم بریک پہ جا رہے ہیں. بریک کے بعد واپس آئیں گے, نئے مہمان, نئے چہرے, نئی آوازیں, نئے کیریکٹرز. اس وقت ہمارے اگلے مہمانوں کا پینل ہمارے پاس آ چکا ہے. پیارے پاکستان, آج ہم بہت خوبصورت, صرف عید نہیں, عید کے ساتھ ایک وہ ڈرامہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں جس نے آنے والی نسلوں, یہ جو نسل ہے ابھی, ہم پر بہت مثبت, بہت ہی مثبت, بڑے پازیٹیو ریزلٹس آنے ہیں اس ڈرامے کے. آئی ایم 100% شیور. جب ہی اس کے پیچھے یہ لاجک تھی کہ وہ دکھایا جائے پاکستان میں, تاکہ ہم اپنے آپ پر, اپنی تاریخ کو جانیں اور فخر کر سکیں. اور اس وقت میرے پاس ان سارے لوگوں کا اگلا پینل موجود ہے جن سے میں نے کہا کہ ایکچولی ہماری امیجنیشن میں جو رولز جس طرح سے آ رہے ہیں
वो इनकी आवाज़ें ना होती तो हम उस तरह से उन रोल्स को ना पहचान सकते, ना उनसे कुछ सीख सकते। हमारे साथ इस वक्त सेल जान, बड़ी मुश्किल से नाम याद किया मैंने यार, सेल और जान, सेल जान यानी सैयदा मरियम रिजवी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड ईद मुबारक। ईद मुबारक टू यू टू एज़ वेल। और अब मैं जिनसे आपको मिलवाने जा रही हूँ वो है गोगचे। गोगचे, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सारा? गुड, हाउ आर यू? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से। आज लोग देख लें कि जो आवाज़ें उनके चेहरे भी हैं, है ना? बिल्कुल। अच्छा जी, और आपके बराबर में बैठे हैं टाइटस। उस मुकाबले में काफ़ी आसान है। बाकी जो टर्किश नेम्स है, क्योंकि ये सलेबी थे तो इनके नाम जरा डिफरेंट भी हैं और आसान भी हैं, लेकिन जो जितने तुर्क कैरेक्टर्स हैं उनके नाम वाकई बहुत मुश्किल है। अब जी उनको इंट्रोड्यूस कराते हैं जिन्होंने, जो लोग, जो दिमाग इस सारी काविश के पीछे हैं, बिल्कुल, जिनको न सोना मिला न खाना मिला, घर वालों से तो सिर्फ और सिर्फ डांटें मिली होंगी, लेकिन उन्होंने अपनी फैमिली टाइम सब कुछ सेक्रीफाइस करके आपके लिए ये रमज़ान पीटीवी के लिए यादगार बना दिया। मैं बात कर रही हूँ खुर्रम जमशेद, जो कि हमारे डबिंग डायरेक्टर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और खुर्रम, आपके बराबर में बैठे हैं कामरान नकवी, जो कि एसोसिएट डबिंग डायरेक्टर हैं। आप दोनों के लिए हम सब मिलके तालियां बजाएंगे। क्या अगर हम बातचीत का सिलसिला शुरू करें, मुझे पहले बताएं कि आपने कितने ऑडिशन किए थे नवाज़ों के लिए? हमारी अपनी सेटिस्फेक्शन के अलावा जो है उस ऑडिशंस के साथ साथ पीटीवी की भी एक सेटिस्फेक्शन थी, और नो डाउट कि पीटीवी की जितने भी हमारे हायर मैनेजमेंट जो भी टीम, उसमें खबर अजहर सर माशाल्लाह प्रोडक्शंस और उन सारे वैल्यूज़ को वो भी बहुत अच्छी तरीके से मार्केटिंग के अलावा उनको डीपली समझते हैं। एंड कमल मसूद साहिबा डायरेक्टर प्रोग्रामिंग, सब लोगों की हमें जो फीडबैक्स हैं वो उनकी वजह से हम स्टेप्स में ज़्यादा आसान हो गया। मरियम साहिबा, आपसे मुझे ये पूछना है कि सेलजान का रोल जो था वो शुरू होता है तो ज़ाहिर है एक नेगेटिव रोल है, और फिर वो उसकी आगे सिलसिला चला है और वो पॉजिटिव हो जाती है। आपको देख के तो इतनी मतलब शदीद पॉजिटिविटी का एहसास होता है। आपको जब ये रोल, और आपकी हिम्मत कैसे हुई कि इनको जो है वो सेलजान का रोल ऑफर कर दें? मतलब आपको भी आप सोचते हैं कि इस रोल में जो है ना, अभी एक माशाल्लाह से घर पे भी सेलजान ही चल रही हैं आज। कितनी दफ़ा देखा था आपने ये रोल? ये किरदार यकीनन चैलेंजिंग था। इसको देखा और बस वो कहते हैं ना, कूद पड़ो मैदान अमल में। और उसको जब आगाज़ किया तो उसकी सिवियरिटी का इतना अंदाज़ा नहीं था कि इतना जुनूनी या इतना ज़्यादा यू नो बड़ा एक्सट्रीम कैरेक्टर है। और मतलब एक वो कहते हैं ना कि हर ऊपर से वो बड़ी काम और उस तरह लगती है, लेकिन वो अंदर इतनी भरी भी थी और फुल ऑफ नेगेटिविटी थी कि बाद में उसने जिस तरह से एग्जैक्टली हमें पूरे कबीले को नुकसान पहुंचाया, शोहर की साख को नुकसान पहुंचाया, हर चीज। और बहन साथ साथ थी, बिल्कुल साथ साथ थी, लेकिन बहन को पता ही नहीं था कि बहन कर क्या रही है। बहन को जो कहा जाता था बहन वो कर देती थी। ये जो सेलजान के किरदार में जो एक मस्बत अंदाज झलका है जी, और पूरा उसने 360 डिग्री टर्न लिया। एक चीज़ जो आती है कि आप जो प्रोजेक्ट होती है वो यहाँ से, और ये सब लोगों के लिए भी है कि खुदा के लिए कि अगर कहीं कोई ज़िंदगी में आपको कोई किरदार ऐसा मिले कि जो अपने किसी भी मनफी अंदाज को, नज़रिए को, तर्ज़ ज़िंदगी को छोड़कर कहीं भी मस्बत अंदाज की तरफ माइल होता नज़र आए तो उसकी हौसला अफजाई कीजिए। लेकिन ये हमारे माशरे के लिए, क्योंकि हमारे जो ड्रामाज होते हैं, ड्रामा वो बहुत मौसर हैं, बड़े पुरतासुर हैं। जो आपने देखा जैसे कि अब रमज़ान में हुआ तो हर एक बच्चा, एक खातून, मतलब अब तो सलाम का अंदाज भी 3-4 डेज इतना ग्रिप पकड़ गया था ये कि हर बंदा सोशल मीडिया पे अर्तुगरुल के बारे में बात कर। नहीं, अर्तुगरुल समझ रहा था, हर लड़का अर्तुगरुल था, हर लड़की हलीमा। ईद के मौका पर जो है गाय बैलों के नाम अर्तुगरुल एंड हलीमा सुल्तान रखे जा रहे हैं। तुर्गत एंड बमसी भी आ गए बैल। यस, लेकिन इजंट इट ब्यूटीफुल? देखिए, पहली दफा ये हुआ है, हम दूसरों के कैरेक्टर्स जो उन्होंने, उनकी प्रोडक्शंस होती थी, उनके बनाए हुए जो कैरेक्टर्स होते थे, जो कि हमारी अपनी हिस्ट्री का कोई हिस्सा नहीं है, उनको अपना हीरो समझ रहे होते थे। बट अर्तुगरुल के आने के बाद हमें हमारा हीरो मिल गया, और इसमें जाहिर है ये उर्दू डबिंग जो है वो इसका काम है, बहुत बड़ा रोल है। गोगचे का जब रोल आपको हुआ सारा तो ऑफर, तो फिर
آپ کہتے ہیں کہ اداکاری مشکل ہے، ڈیفینیٹلی مشکل ہے. اداکاری پہ اداکاری اس سے زیادہ مشکل ہے، کیونکہ آپ نے اپنے ایکسپریشنز نہیں دینے، آپ نے سامنے والے کے ایکسپریشنز کو جسٹیفائی میچ کرنا ہے. ہاں ایکچولی وائس ایکٹنگ جی اٹ از ویری مچ ڈیفیکلٹ دین ایکٹنگ. سو حماد، بلکہ میں سوچ رہی تھی میں تمہیں کس طرح سے پکاروں، حماد عرف ٹائٹس کہوں یا ٹائٹس عرف حماد کہوں؟ کیا اصل کیا لگتا ہے بات اصل میں کیا ہے؟ بھول تو نہیں گئے حماد ہوں؟ آپ نے میرے منہ کی بات چھین لی کہ آج کل مجھے لوگ حماد سے زیادہ ٹائٹس کے نام سے جانتے ہیں. ٹائٹس، لیکن وہ آپ سے ملنے جلنے والے نا، آج ٹی وی پہ آ کے آپ نے اپنا کام کرنے نکلے تو باہر ذرا پی ٹی وی سے. اب ٹائٹس کے نام سے میرا ریسنٹلی برتھ ڈے تھا، تو مجھے جو جتنی وشز آئی ہیں وہ میجورٹی ہیپی برتھ ڈے ٹائٹس کے نام سے آئی ہیں. جب یہ رول ملا، میں یہ پوچھنا یہ چاہی تھی کہ ہمیں عموماً نیگیٹو اگر رول ملتا ہے تو بندہ 2 قدم پیچھے ہٹ جاتا ہے، یار پھر کیا کروں گا، پھر لوگ ایسے سمجھیں گے ایسے. تو وائس اوور آرٹسٹ تو آرام سے قبول کر لیتا ہوگا کہ نہیں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، بس ٹھیک ہے میری آواز ہوگی پتہ ہی نہیں چلے گا. اب کیا ہوگا جب بدنامی منظر عام پر آ گئی؟ وہ تو دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ میرا اوور آل جتنا ڈبنگ کریئر میرا رہا ہے، میں نے ہمیشہ پازیٹیو کیریکٹرز کیے ہیں. میں نے آج تک کوئی نیگیٹو کیریکٹر نہیں کیا تھا. اچھا، مجھے خرم جمشید صاحب نے جب بلایا، اور آئی ڈونٹ نو کہ انہوں نے اس پہ کتنے آڈیشنز لیے تھے پہلے، لیکن جب مجھے کریکٹر دکھایا گیا، پہلے تو اتنی اسٹرانگ انٹری تھی اس کریکٹر کی کہ اگر آپ کچھ دیر کے لیے ہیرو کو بھول جائیں. ایکچولی اٹس ارطغرل ورسز ٹائٹس. وہ اپنے اس سائڈ کا صلیبی سائڈ کا سپہ سالار تھا، اس سائڈ کا ہیرو. ہاں، تو کامران بھائی نے مجھے اس کا سین دکھایا. پہلے میں نے کہا مجھے سین دکھائیں کریکٹر کیا ہے، اور وہ اتنی اسٹرانگ اس کی انٹری تھی کہ میں نے کہا نہیں یہ کریں گے. تو اب آپ کو اپنی جو پازیٹیو چیزیں وہ کتنی نیگیٹو محسوس ہونے لگی ہیں؟ مطلب خود کتنے ہو گئے نیگیٹو؟ کبھی کبھی دل چاہتا ہے ٹائٹس بن جاؤں ریئل لائف میں بھی؟ کبھی اسٹوڈیو میں تو گھستے ہی خیر ٹائٹس بن جاتے ہیں ہم. اچھا، وہ فوراً ایک فیل ٹائٹس والا آ جاتا ہے. اور لیکن جو ٹائٹس کا ایکچولی کریکٹر ہے، جتنا شفاق وہ دکھایا گیا ہے، اللہ نہ کرے میں ایسے ریئل میں نہیں بننا چاہتا. اور ٹائٹس کے نام سے پہچان اپنی جگہ، لیکن ہاں اس کریکٹر جو لیکن یہی تو آپ کی کامیابی ہے. ایکچولی یہی کامیابی ہے کہ اس پرفارمنس نے آپ کو اس کیریکٹر کے ساتھ آپ نے ایسا میچ کیا ہے کہ وہ ہمیں لگتا ہی نہیں ہے کہ ٹائٹس کی آواز ہم کچھ اور سن سکتے ہیں. ہم کو وہ دیکھتے ہوئے، سلجان کو دیکھتے ہوئے، اسی آواز سے رجسٹرڈ ہوتا ہے وہ کریکٹر آپ کے لیے. بالکل. یہ جو خرم جمشید صاحب ہے نا، جی انہوں نے آپ لوگوں کے ساتھ جو کر دیا ہے، اب آپ نہ کسی اور جاب کے رہے ہیں نہ اپنے گھر کے رہے ہیں. مطلب آپ نے پکڑنا اس بندے کو جا کے آپ پکڑ لیں گے. آپ نے ہمارے ساتھ کیا ہے. میں نے سنا ہے مطلب کتنی دفعہ ایڈٹ ہوتی ہیں یہ چیزیں، کتنی دفعہ آپ ان سے کام کروا لیتے ہیں، گھر پہنچ رہے ہوتے ہیں تو دوبارہ کال آتی ہے آ جاؤ واپس. وہ ذرا بتائیں نا، جو ارطغرل جو ہے پتہ نہیں کتنی دفعہ آپ کو چینج کرنا پڑا تھا نام، اس نام کی کہانی پلیز ہمیں سنائیے. 18 EPs ہم ڈن کر چکے تھے. ٹھیک ہے. اور رمضان میں کوئی آن ایئر سے ہمیں 4 ڈیز ریمیننگ تھے، 4 ڈیز پہلے. اور میں کوئی 12:30 اپنے گھر ان ہوا، ٹیم بھی ہم جا چکے، تو گھر آیا تو ایک کال مجھے آئی ڈی پی کمل مسعود صاحبہ کی. بولے یار وہ ارطغرل نہیں ہے، ارطغرل ہے. تو میں نے کہا یعنی آپ 18 EPs ریکارڈ کر چکے ہیں اور 2 دن بعد آن ایئر جانا ہے. آن ایئر جانا ہے اور اس میں 1000 دفعہ 1000 لوگوں نے 856 پلس ٹائمنگز، ٹیکس ڈفرینٹ. اور ایک EP میں 26 کریکٹرز ہیں. تو 26 کریکٹرز میں اگر 26 ٹائم بھی اگر ارطغرل بولا ہے تو 18 EPs کے اندر جو ہے اگر کسی نے 3 ٹائم بول دیا ہے تو پہلے کامران نقوی نے ایکشن لیا کہ میں اس کو جو ہے نا وائس ایکٹ کے ذریعے سبوں کو ایڈٹ کروں گا. میں نے کہا اچھا چلے ٹھیک ہے، خواہش پوری کرتے ہیں. یہ شروع ہوئے تو رات کو میں کوئی 10 بجے جب پہنچا تو وہ کامران کے سارے بال کھڑے ہوئے تھے. تو وہ ہیڈ فون لگا. میں نے کہا بھائی نہیں ہوگا، سبوں کو بلانا پڑے گا، انہوں نے سبوں نے کرنا ہے، ہم میمک نہیں کر سکیں گے، ہمیں پر ٹائم نہیں. چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ساری چیزیں اچھا ہم ایشوز کے اندر جو ہے وداؤٹ ٹیشوز کام کر رہے ہیں. تو کہہ رہے ہو سکتا ہے کہ اب ہمارے یہاں بیریئرز روڈ پہ لگے ہوئے ہیں، کووڈ-19 ٹھیک ہے. اب ڈبنگ ماسک لگا کوئی کہیں آ جا نہیں سکتا، آپ گاڑی گھر سے باہر نکال نہیں سکتے، دکانیں بند ہیں، ٹرانسپورٹس ویسے بند ہیں. اور ہماری ایک کریکٹر ہیں شیریں آپا، ہائمہ خان، انہوں نے آ کے اسپرے کر دیا مائک کے اوپر کووڈ کے چکر میں وہ مائک ہمارا اب گیا. ہاں اب ارطغرل نے جو آپ نے کہا نا توتلے، پورا اسٹوڈیو 2 دن توتلا ہو گیا. اور
फिर एडिट पे जो है, मतलब यहाँ बैठ के हम हंस रहे हैं लेकिन ये सोचें कि इन दोनों पर बाकी इनके टीम के मेंबर्स पे क्या गुजरी वो होगी। तो गुजरी, लोग चले गए रिकॉर्ड करा के, वो तो गुजरी पीटीवी पे। फिर मकसद एक इशू अगर उठता है ना, वो अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है, हमें भी सीखने को मिल रहा है, क्योंकि इस लेवल के सेंसर डोमेन के अंदर वर्क करना और टाइम शॉट के अंदर क्वालिटी डिलीवर करना चैलेंज भी है। ये मेरे तमाम कैरेक्टर्स का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और फिर ये including PTV पाकिस्तानी team। टेलीविजन का अपना, पाकिस्तान का अपना इमेज था कि अगर प्रोनाउंसिएशन गलत जाती इंटरनेशनली, जहां जैसे हम बात कर रहे हैं कि उर्दू में डबिंग के बाद इसको 4 चांद लग गए और पहले से कहीं गुना ज्यादा देखा गया, तो फिर तो बहुत मुश्किल हो जाती। और सबसे ज्यादा सपोर्ट आपको पता है कब मिलती है? जब बॉसेस जो है ना आपसे काम भी लें और आपको अप्रिशिएट भी कर रहे हो, आपका ख्याल भी कर रहे हो। खावर सर इतने शार्प आदमी है कि सेकंडों के अंदर ना मेरे सारे मामलात ना टक कर देते। अच्छा खुर्रम, हम कामरान, मुझे सच सच एक जवाब देना है। पहले तो आप दोनों बोलें कि जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे, दोनों को साथ बोलना है, जो कुछ कहेंगे सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे। 6 महीने से हम सच ही प्लीज कह रहे हैं। नहीं प्लीज बोले, इसके बाद मैं जो सवाल करने वाली हूँ आपसे, प्लीज बोले। हाँ, जो कुछ कहेंगे हम सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे। अच्छा, कब आपको लगा कि अब हम छोड़ के चले जाएं, भाग जाएं, कुछ भी नहीं, अब हम इन्हें चेहरा नहीं दिखा सकते और ये तो एक मैस है जिसमें हम फंस गए हैं, रोजाना एक ईवी देना है, कैसे? इसका जवाब मैं आपको देना चाहूँगा कि जिससे पहले कि आपने कहा कि सच के सिवा कुछ नहीं कहना, तो ये फीलिंग हमें कभी भी नहीं आई, टू बी ऑनेस्ट। इन सारे कैरेक्टर्स को संभालना, अब अगर मरियम जी की रिकॉर्डिंग या डबिंग एक वक्त में है, फिर इसकी जो है सारा की है और दूसरे आपके कैरेक्टर्स जो हैं, तो वो 6-7, मतलब कितना बड़ा सिस्टम है आप लोगों का, एक ही वक्त में कितनी सारी डबिंग हो रही होती हैं? जब हमने स्टार्ट किया था, प्रोजेक्ट हमारे पास आया था, हाँ। उस वक्त मैं अकेला रिकॉर्डिस्ट था और केजे मेरे साथ थे। हमने 12 EP मैंने अकेले ने निकाले विद केजे ब्रीफ कर देते थे कि इसको ऐसे करना है, इसको ऐसे रिकॉर्ड करना है, ये है, ये है, ये कैरेक्टर है, उसको 12 EP हमने। फिर उसके बाद हमें जब ये डेली जाना है रमज़ान में, और रमज़ान में भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं रह गया था और कोविड भी शुरू हो गया था। जी। उस दौरान फिर हमने एक और रिकॉर्डिस्ट हायर किया, शहजाद इस्लाम, उन्होंने फिर हमारा साथ दिया। 13 EP से फिर हमने उसको डाइवर्ट किया। ये एक्चुअली प्यारे पाकिस्तान मुझे मालूम था, क्योंकि हमारी बात हो गई थी, मैं ये आपको बताना चाहती थी, ये इसको इस तरह से इतना स्टोरी को बड़ा कर दिया हमने कि देखें ये छोटा सिस्टम इन्होंने जो अपना कॉम्पैक्ट सिस्टम रखा हुआ है उसी ने ये इतना बड़ा मार का अंजाम दिया है। और लोगों की इमेजिनेशन जर्नली यही है, जी, वो यही सोचते हैं कि शायद कि जैसा आपने उसकी तस्वीर खींची थी ना, स्टाफ होगा और ये होगा और इतने सारे कैरेक्टर्स, तो मुख्तलिफ वक्तों में पता नहीं कितने डबिंग रूम्स होंगे जहाँ ये सब हो रहा है। अच्छी बात ये होती है जहाँ कमिटमेंट और डेडिकेशन हो ना, वहाँ पे फिर आपका जो कहना चाहिए सराउंडिंग्स या आपका हुदूद अरबा मायने नहीं रखता, वहाँ पे द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज योर कमिटमेंट। थैंक यू। वी लुक फॉरवर्ड के सेकंड सीजन जितना पहला कामयाब रहा है उससे कहीं और ज्यादा कामयाब आपकी मेहनतें उसमें भी रंग लाएं, और इसी तरह मरियम जी आप सब लोगों की टीम एंड यूनिटी ऐसी बरकरार रहे। सो मच इंशाल्लाह। हाँ जी, अब मजीद कैरेक्टर्स हैं, अभी हैं, जाना कहीं नहीं है। ब्रेक लीजिए, ब्रेक के बाद इसी सिलसिले को दोबारा बढ़ाएंगे। ब्रेक के बाद पीटीवी पर एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे, और जैसे कि आपको मालूम है ये ईद थोड़ी सी मुख्तलिफ है, थोड़े से फासले के साथ मना रहे हैं, अपनों से बहुत ज़्यादा मिल नहीं रहे उस तरह से, घर वालों के साथ तो हैं आप ज़ाहिर है घर में, लेकिन अपने प्यारे जिनसे ईद पर मिला करते थे और यूजुअल ईद जैसे हमारी हुआ करती थी वो नहीं है। लेकिन आगे आने वाली अच्छी और पूरी उम्मीद ईदों के लिए ज़रूरी है कि हम ये ईद थोड़े से फासले से मनाएं, और इसीलिए हमने आज सोचा कि ऐसा स्पेशल प्रोग्राम आपके लिए लाया जाए कि आप घर बैठे जिस तरह से अरतरुल ने आपको रमज़ान से लेकर अब तक अपने शहर में गिरफ्तार किया हुआ है, उसी तरह उसी का जादू जो है किन एक्टर्स ने, किन रोल्स ने, किन आवाज़ों ने डबल ट्रिपल कर दिया है, उन सारी आवाज़ों को आज हम आपके सामने लेकर आए हैं पहली दफ़ा। सो ये कोई मामूली सेलिब्रेशन नहीं है। सो आइए अब आपको इस ड्रामे के मरकज़ी किरदारों से मिलवाते हैं। एक ऐसा किरदार जिसके नाम पर अब तो बहुत बड़े से लेके छोटे से छोटा ब्रांड, बल्कि अब तो हंसी की बात यह है कि इस बकरा ईद पर इनके नाम के बकरे भी आने लगे हैं।
کیٹل جو ہیں وہ کیٹل فارمز جو ہیں وہ ان کے نام سے چلنے لگے ہیں. یہ 2 کیریکٹرز ایسے ہیں. تو آئیے ملواتے ہیں آپ کو اعتصام الحق سے یعنی کہ ارطغرل غازی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ عید مبارک. آپ کو بھی عید مبارک. اعتصام, باتوں کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. ہم ذرا حلیمہ سلطان سے لوگوں کو انٹروڈکشن کرا دیں. اس وقت موجود ہیں رابعہ کرن راجپوت. السلام علیکم, عید مبارک. وعلیکم السلام, آپ کو بھی بہت عید مبارک ہو. اردو میں اس کو جس طرح سے آپ نے ڈھالا آپ لوگوں کی آوازوں نے, یہ بہت بڑی اسپیشلٹی ہے. یہ بہت بڑی کامیابی ہے اور بلیسنگ بھی ہے میرے خیال میں. ایک تو ایکسیپٹ کر لینا, پھر ساتھ ساتھ اس کو اسی لیول پر جا کر منوانا, کام کرنا. یہ واحد پروڈکشن ہے جس کا 100 نہیں بلکہ 200% صرف اور صرف پازیٹیو فیڈ بیک ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس کی وجہ سے جو ڈبنگ انڈسٹری کو ایک لوگوں کی میرے خیال میں نالج میں آیا ہے نا کہ یہ ایک انڈسٹری بھی ہے, اس کی ایکسیپٹنس. اس وقت میں آپ کو ایک ایسے ہی کیریکٹر سے ملوانے جا رہی ہوں, سلیمان شاہ, جو کہ محبوب سلطان کر رہے ہیں. السلام علیکم اور عید مبارک. خیر مبارک. کیا حال چال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک, بالکل ٹھیک. سنیں, ان لوگوں کے لیے, کیونکہ یہ ٹی وی کے چہرے نہیں ہیں, آپ تو ٹی وی کا بھی چہرہ ہیں, تو آپ کے لیے تھوڑا سا آسان تھا؟ میرے لیے بھی تھوڑا سا پرابلم تھا, مشکل تھا, کیونکہ میں نے کوئی زیادہ ڈبنگ کی نہیں ہے, لیکن فلمز کی میں نے ڈبنگز کی ہیں جو, لیکن جب ہم نے 1-2 ایپیسوڈ کیے ہیں تو اس کے فارمیٹ کو سمجھ کے, اس کی فیلنگ کو سمجھ کے. اچھا, آپ کی نا آواز سنتے ہی بندے کو ہو جاتا ہے کہ یار مطلب یہ سلیمان شاہ عید مبارک کہے گا پاکستانیوں کو تو کیسے کہے گا؟ السلام علیکم پاکستان اور ترکی. سلیمان شاہ کی طرف سے سب کو عید مبارک. کہتے ہیں نا کچھ چیزیں ایسے جڑ جاتی ہیں, تو آپ کی آواز اس کیریکٹر کے ساتھ ایسے جڑ گئی ہے. اگر ہم شاید اب اس کا جو اوریجنل ورژن ہے جو کہ ٹرکش زبان میں, ان کو دیکھیں تو ہم شاید وہ اس طرح سے اس کو تو فوراً یوں کر کے کلک ہو گئی نا یہ دونوں چیزیں. ہم آپ کو اور ان کو اب جڑا ہوا یہ ایسے ہی ہے جیسے ترکی پاکستان ہے, تو آپ لوگ آپ کی آواز اور ان کا رول ایسے ہی ہے. اگلا انٹروڈکشن کرانا بہت ضروری ہے, جو کہ جس کی دیوانی پاکستان کے ہر گھر میں موجود خواتین ہیں. او مائی گاڈ, یہ ہائمہ کا رول اور پھر شیریں اختر کی آواز, کمبینیشن. السلام علیکم, عید مبارک. وعلیکم السلام شائستہ, عید مبارک ٹو یو ایز ویل. جی, اب میں بات کروں گی ایک ایسی آواز سے جو کہ جب اسلامی فکر کا ذکر ہوتا ہے تو ان کا نام بڑا, اس رول کا نام بڑا اوپر آتا ہے اور بڑا نمایاں نام ہے. شیخ اکبر بھی کہا جاتا ہے انہیں صوفیاء اکرام میں. میرے ساتھ موجود ہیں ابن العربی, عرف کہہ دوں آگے, شمشاد صاحب. السلام علیکم, کیا حال چال ہیں آپ کے؟ عید مبارک. وعلیکم السلام, آپ کو بہت عید مبارک. آپ کے لیے اس کیریکٹر کو نبھانا جب آپ کو آفر کیا گیا کتنا مختلف تھا؟ جب مجھے یہ کردار سلیکشن میرا جب اس میں ہوا تو حقیقت میں میں نے یہ محسوس کیا کہ کم از کم کہیں ایسی کوئی خامی نہ رہ جائے کہ سننے والوں پہ کوئی ایسا اثر پڑے کہ اس بہترین کردار کا کوئی نیگیٹو, کوئی ہلکا پھلکا بھی اثر کسی کے اوپر پڑ جائے. چونکہ بڑا موٹیویشنل کردار ہے, بڑا پرتقدس کردار ہے. جب یہ بولتا ہے, جب کہتا ہے تو اس کے ایکسپریشن چہرے کے نورانی ہوتے ہیں سارے کے سارے. اچھا, ویسے اعتصام صاحب, یہ جو آپ نے کیریکٹر ارطغرل کا کیا, اتنے سارے اس کے ایموشن, یہ آپ کو کیسے, یہ کتنا چیلنجنگ تھا آپ کے لیے کرنا؟ مجھے ایسا لگتا ہے تمام باتوں کو آپ کچھ بھی اٹھائیں نا تو اس کے پیچھے کچھ لاجک ہوگی. اچھا یہ ایسا ہو گیا ہوگا یا ایسا ہو گیا ہوگا, لیکن میں آخر میں یہ سوچتا ہوں کہ کسی کی کوئی سائنس نہیں چل رہی تھی, ادھر لکھا ہوا, یہ صرف اوپر لکھا ہوا تھا, اوپر پلاننگ ہوئی بھی. جو کچھ ہو گیا, بہت محنت کی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ڈائریکشن ہمیں بہت اچھی دی گئی, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. اور جہاں ہم غلطی کرتے ہیں, ہمارے کے جے اور کامی سے لے کر ہمارے پی ٹی وی تک کے تمام صاحبان, آپ یقین نہیں کریں گی کہ یہ کتنے الرٹ لوگ ہیں. کچھ چیز چینج ہوئی گھر میں جا کے, ایسا تو نہیں ہوتا حلیمہ کو مس کرتے ہیں؟ حلیمہ کو تو میں سیٹ پہ بھی مس نہیں کرتا. اچھا, یہ تانے ضرور پڑھنا شروع ہو گئے ہیں کہ اگر ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, اچھا نیچرلی بھی ایسے ہی بات کرتے ہیں, لیکن اب آپ کسی نے خاص کیریکٹر پہ آپ کی آواز سن لی ہے نا تو فوراً سے ریلیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو دیر لائک حلیمہ بننے کی ضرورت نہیں ہے, واپس رابعہ بن جاؤ. اوہ مائی گاڈ. مجھے یہ بتاؤ رابعہ کہ جب سوشل میڈیا پہ دیکھتی ہو یا کہیں چلتے پھرتے تم ٹریول کر رہی ہو اور تمہیں نظر آتا ہے کوئی چھالیا کا پیکٹ, کوئی بسکٹ کا ڈبہ, کوئی کپڑے لگے ہوئے, کوئی خاتون کے نیچے لکھا ہوا حلیمہ سلطان کے کپڑے, تو وہ کیسا لگتا ہے؟ اپنی اس میں لگتا ہے کہ یار یہ والی جو کامیابی اس میں میرا بھی ایک یہ بالکل ہے. ہر پروجیکٹ سے آپ کو ایک خاص یادیں, خاص ایسوسیشن ہو جاتی ہے. بہت بڑا آپ کے لیے بھی ہم شور چیلنج ہوگا. ہم جب آواز کو اس طرح کی پرسنالٹی کے اوپر, حلیمہ کی پرسنالٹی پر ایکچولی
डालना, उसका उतार चढ़ाव। जब वो स्क्रीन पर जाए तो लगे नहीं कि इस कैरेक्टर को निभाया किसी और ने है और सदाकारी इस पर किसी और ने की है, जाना चाहिए। तो जब हम डब कर रहे होते हैं तो अगर वो उस मोमेंट पे कोई देखे कि क्या करते हैं आप लोग, तो लिटरली हमारे हाथ पैर टांगे सब चल रहे होते हैं और हम वो सारी एक्टिंग भी कर रहे होते हैं, मतलब दे आर नॉट जस्ट वॉइस ओवर आर्टिस्ट, अब वो एक्ट भी कर रहे हैं। तो हम अगर वो हमें ना भी कहा जाए और हम वो डायलॉग वैसे ही अदा कर रहे हैं तो हम जैसे बहुत बहुत अच्छा, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। आई एम श्योर जैसे हमारे ये एक्टर्स हैं, टर्किश एक्टर्स, ये जब उर्दू डबिंग देखते होंगे तो उनको भी ये एहसास ज़रूर होता होगा कि जिसने मेरे रोल्स में डबिंग की है वो बिल्कुल वही एक्सप्रेशंस, चीज़ें मैच करना बड़ा मुश्किल होता है। एंड आई विश कि कभी इस तरह हो कि आपकी उन लोगों से मुलाकात हो और आप इन रियल देखें। सुलेमान शाह साहब, आपने तो हम लोगों को परेशान कर दिया। हर घर में, हर घर का जो बड़ा है ना, मुझे लगता है कभी कभी मेरे अब्बा भी एक सुलेमान शाह बन जाते हैं, सचमुच नहीं, लेकिन इस रोल का सबसे अच्छा बेनिफिट आपको क्या हुआ आपकी शख्सियत में? बेसिकली मेरी शख्सियत अपनी जो है वो समझें कि मैं इसी तरह से कुछ अंदर से हूँ, बाप, पूरे कबीले का, पूरे बाप। कबीले, ये वो स्पिरिचुअली जो उस किरदार की जो फीलिंग्स हैं, उसका बेसिकली कॉज मकसद सिर्फ सरदारी नहीं है, बल्कि वो अब इस्लाम का बोलबाला भी चाहता है कि मैंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जिस कॉज पे, जिस पैटर्न पे ये ड्रामा बनाया गया है, जो बेसिकली हम लोगों में अवेयर, ये जिस मकसद के लिए पीटीवी चला रहा है, या क्या हमारी अपनी हिस्ट्री में कि कैसे रोल मॉडल्स थे। ये एक ऐसा किरदार है सुलेमान शाह का जिसका हमें हिस्ट्री में ना तो हमने पढ़ा है कभी, या बहुत ही कोई स्पिरिचुअल लोग थे उनको पता होगा जी, वो जानते होंगे, बहुत ज्यादा इंटेलेक्चुअल जो है वो उसके बारे में जानते नहीं, होंगे। हमें तो यही पता था 13th सेंचुरी सल्तनत उस्मानिया, सल्तनत पहले क्या था हमें नहीं पता था। अच्छा, उस्मानिया को या हम जानते हैं जी कि वो उन्होंने 600 साल हुकूमत की है, तो हमें बेसिकली इसके रूट्स का नहीं पता था कि हम बेसिकली ये उस्मानिया कहाँ से आए, कौन लोग थे, कहाँ से चले थे, कौन सा ऐसा कबीला था, महरकात ऐसे कौन से थे जहाँ तो से आपकी बारोब आवाज़ है ना, वो इस पर्सनालिटी के साथ, इस रोल के साथ ऐसे करके मैच जो हम कह रहे हैं ना करती है, वो बिल्कुल करती है। लेकिन बात सुने, कभी आप कोई मामूली मतलब कोई सॉफ्ट बात भी करते होंगे तो उस वक्त भी आप ऐसे कहते हैं क्या कर, मतलब घर में कैसे बोलते हैं, जरा बोल के अगर आपको बोलना है कि बेगम नाश्ता दे दो तो कैसे बोलेंगे आप? बेगम नाश्ता दे दो, प्लीज यार जी नाश्ता देना यार। वो आवाज ही गुम गई कहीं। हाँ, जहाँ कोई फैसलों का टाइम या कोई ऐसी चीज देखते हैं, कोई इज्जत हो उसका आ गया, तो उसमें फिर वो अपना हो जाता है कि महबूब सुल्तान बीच में आ जाता है। जो ये कितना मुश्किल था। जैसे एक सीन मुझे याद आ रहा है, प्यारे पाकिस्तान, आपको भी याद होगा, एक एपिसोड था उसमें इनके, बल्कि आपको पता है कि इस रोल ने पीछे जख्म खाया हुआ था और वो अपना जख्म दिखाना भी नहीं चाहते थे, लोगों को बताना भी, अपने बच्चों से भी छुपाया हुआ था, सिर्फ इसलिए, सिर्फ हाइमा को पता है। जी, सिर्फ हाइमा को पता है, और हाइमा पूछती भी हैं। जी शीरी साहिबा, है ना? मुझे याद है, और अभी मैं जब कर रही थी डबिंग तो मुझे एहसास हुआ कि मैंने एक्चुअली फील किया कि शायद ये ज़ख्म है, मुझे लगा कि यहाँ पे मुझे हिट किया इस चीज़ ने, तकलीफ़ हुई। तो कनेक्शन जो है इस रोल से वो ऐसे भी बना, शाइस्ता, मैं ख़ुद भी एक माँ हूँ, तो यू नो आई थिंक एक माँ जो होती है वो हर चीज़ को महसूस करके वो बड़ी आसानी से महसूस कर लेती है। बट यहाँ पर आप एक हेड भी हैं कबीले की एक तरीके से, और आप अपने शोहर को भी सपोर्ट कर रही हैं। इमेंस सपोर्ट है, सब आपके पास आ रहे हैं, आप हर तरीके से काम कर रही हैं। और इसमें आप सुलजान खातून का अगर कैरेक्टर देखें, उससे शदीद मतलब इख्तलाफात भी हैं। तो आई थिंक जो मैंने इस कैरेक्टर से सीखा, यू नो, औरत जो है वो बहुत बहुत अजीम चीज़ है, बहुत उसमें अजमत है, अगर वो अपनी अजमत को और अपनी पावर को महसूस करे। वो ड्यूटीज जो हमारी हैं एज मदर, एज डॉटर, है ना, घर की औरत की, उसको हम इतना छोटा समझने लगे, जबकि हमने इस कैरेक्टर में देखा और जो कितनी पुरानी, वो तो क्या चला रही है पूरे खानदान को, अगर वो नहीं है तो सारी गाड़ी चल ही नहीं चल सकती। तो और सब आके उसी से बात पावर है हमारी औरत की, लाइक शी इज लाइक अ, जैसे कहते हैं ना, कैथारसिस मशीन, जहाँ पे सब आके अपनी बात करते हैं। और उसके पास कोई हल होता है। She always has a solution. And she is always hopeful.
always always Allah बेहतर करेगा इंशाल्लाह. That is the everything that I loved about this play. होते ना, मैं भी शायद नेचर वाइज आप कहते ना कि मैं भी एक माँ हूँ अंदर से, मतलब मैं जब मेरे अपने बच्चे नहीं थे मैं तब भी माँ थी, होती नेचर एक होता है. तो वो जो जब हमारी वो औरत, वो लड़की, वो बच्ची देखती है ना ये हाइमा का रोल, तो उसको लगता है ये इसमें मैं कहीं मौजूद हूँ और मुझे ऐसे होना चाहिए. बेशक. शाइस्ता, मैं आपको यहाँ पे हल्का सा एक, जब हमने डबिंग स्टार्ट की थी तो मैंने कहा खुर्रम, मुझे ऐसा लगता है कि इस प्ले के रिलीज़ होने के बाद हमारी सोचों में और हमारी लाइफस्टाइल में बहुत तब्दीली आएगी. और अल्हम्दुलिल्लाह आई फील कि हम एहसास कर रहे हैं कि इस्लाम की क्या ग्लोरियस पास था, कितना ग्लोरियस पास था कि अगर हम उसको समझें तो हमें बहुत फख्र होगा अपना मुसलमान होने पे. ज़रूरत नहीं है, हमें किसी हीरो की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज वी हैड पीपल लाइक अरतुरुल एंड नेमलेस मुस्लिम लीडर्स. सो दिस इज व्हाट ये इतनी खूबसूरत हम बातें कर रहे हैं कि मेरा दिल ही नहीं चाह रहा ये आज की सेलिब्रेशन और ईद का ये सिलसिला और खूबसूरत इस ड्रामे का रुके, लेकिन मैं, हमारी टाइम लिमिटेशंस हैं, हमें आपसे खुदाफिज कहना है. एक चीज़ जाते जाते, वो अंदर की, तो वो जो अंदर वाली औरत है ना वो ख़त्म नहीं होती, तो वो दिल चाह रहा है कि इतनी मसरूफियत जब है आप लोगों को इस ड्रामे की डबिंग के साथ, और इतनी इन्वॉल्वमेंट हो गई है अपने अपने रोल से, किसके घर में झगड़े हुए हैं? तो शमशाद साहब, आप तो लगता ही नहीं है ना झगड़ते होंगे ऐसे. नहीं, मैं तो बल्कि ज़्यादा मेरे घर वाले बहुत खुश हुए हैं कि आप बहुत अच्छा रोल कर रहे हैं. अरे कम से कम घर में नमाज का रुझान पैदा हो रहा है, कम से कम घर में. लेकिन ये बहुत बड़ी बात है और पाकिस्तान टेलीविजन को इसका क्रेडिट जाता है. बहुत मुद्दतों के बाद पाकिस्तान टेलीविजन ने ये कदम उठाया है और बहुत कामयाबी के साथ उठाया और बहुत ही पॉपुलर हुआ है. फैमिली में पीटीवी बैठ के देखा जाता है इसलिए कि वो अपने बच्चों को, अपने जो उसकी औलाद है उसको तरबियत के लिए, कि इसमें एक जो भी प्लेज लगती हैं, जो भी ड्रामाज आते हैं, उसमें एक जो है बड़ों की इज्जत कैसे की जाती है, उसका एहतराम कैसे किया जाता है, उन चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाता है. आप इस हवाले से क्या कहना चाहती हैं? इसमें जो ख़ास जो मुझे अच्छा लगा कि यहाँ पे किस तरह से एक जो बीवी है अपने शोहर के साथ खड़ी है, चाहे उसको कभी लग रहा है कि वो गलत फैसला कर रहा है, मगर वो उसको इंडोर्स कर रही है, मतलब वो उसको सपोर्ट कर रही है कि नहीं, जो सुलेमान शाह कह रहे हैं वो सही है. तो ये मुझे बहुत अच्छी लगी. फिर बच्चों को कि बड़े भाई से ये कहना कि तुम्हारा छोटा भाई है तो तुमने आगे से कोऑपरेट करना है, और अपने बेटे अरतुरुल को कहती है कि तुमने अपने बाबा के साथ कंधे से कंधा मिला के चलना है, कंधे से कंधा मिला के चलना है. तो ये एक सबक है जो आजकल के, मैं अक्सर कहती हूँ, नो प्रॉब्लम, यू कैन डू योर ओन थिंग, दैट विल स्टॉप, सॉल्व हो जाएगा, इट विल स्टॉप. इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कि मेरी वालिदा मुझे कहें कि आओ ड्रामा आ रहा है बैठ के देखते हैं. ये बहुत अरसे बाद हुआ. कितनी प्यारी ये बात, देखना है. अब ये हो गया है कि घर का हर, मतलब बूढ़े भी बच्चे भी उसी इंटरेस्ट के साथ एक चीज को देख रहे हैं, इसलिए कि वो एक्चुअली हम सबके अंदर है, हम वो ही हैं, हम वही और भी है. अब ये आज जब ये सब बातें हम कर रहे हैं ना, तो एक चीज़ का कहना बहुत ज़रूरी है. आज लोग हमसे पूछते हैं कि आप कैसे, इतना अच्छा आपने अभी कहा कि कैसे किरदारों में आप लोग बिल्कुल जल हो गए, कैसे अपना लिया. तो ये वो मोहब्बत थी जो लोगों की तरफ से हमें मिली. तो इसीलिए मेरा ये ख्याल है कि आज के दिन हम सब इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि केजे प्रोडक्शंस से लेके पीटीवी, और पीटीवी में हर वो आदमी जिसकी जिम्मेदारी ये है कि उसने किसी को पानी भी पिलाना है, वो भी आज ये ऑन करता है कि पीटीवी से ये ड्रामा नशर हो रहा है. तो आज उस आदमी को भी थैंक्स कहने का दिन है. सही बात. हम सब कम से कम उन तमाम लोगों को जो बिहाइंड द कैमरा हैं, जो हमारी तरह जिनकी आवाज़ें नहीं हैं, जिनके चेहरे नहीं आते सामने, लेकिन वो मेहनत कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि इदारे को और मुल्क को कोई अच्छी चीज़, कोई अच्छी बात है. बेशक. बहुत बहुत शुक्रिया. जिस तरह अतरुल गाजी एक फैमिली, एक कबीला और उनके सोशल नॉर्म्स, और उन्होंने क्या हम पे इम्पैक्ट डाला है, इसी तरह उसकी यूनिटी, एक्चुअली इस फैमिली की यूनिटी ही है जो उसको कामयाबी से एक के बाद एक कामयाबी दी जा रही है. अगर हम सब ऐसी ही टीम बन जाएं, सारा पाकिस्तान, तो फिर कामयाबियां हमसे पीछे कभी नहीं हटेंगी इंशाल्लाह. बहुत शुक्रिया. पीटीवी की इस नशियात से हमें इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.